राहें हमवार करना है। 28 अगस्त 2018 को इन्होंने अपने YouTube चैनल पर एक वीडियो पोस्ट की जिसने पूरी दुनिया में एक सनसनी फैला दी, क्योंकि इसमें दिखाया गया कि अर्ज़ मुक़द्दस पर 2000 साल के बाद पहली मर्तबा एक सुर्ख रंग की बच्चियां पैदा हुई है जिसका वो अब तक शिद्दत से इंतजार कर रहे थे। लेकिन ये खबर इतनी अहम क्यों है? वो इसलिए क्योंकि इसका जिक्र तौरात समेत बाइबल में भी मौजूद है। नंबर्स की किताब में लिखा है कि खुदा ने बनी इसराइल को हुक्म दिया कि वो सुर्ख रंग की एक बच्चिया जिस पर कोई दाग धब्बा ना हो और ना ही इसे कभी खेती बाड़ी के लिए इस्तेमाल किया गया हो, इसे कुर्बानी के लिए लाएं। यहूदी और ईसाई दोनों मकतबा फिक्र इस बात पर इत्तफाक करते हैं कि अगर एक बार फिर से अर्ज़ मुक़द्दस यानी फलस्तीन पर, जिस पर 1948 में कब्जा करके इस्राएली रियासत बनाई गई, एक बार फिर से इस तंदुरुस्त सुर्ख रंग की बच्चिया की कुर्बानी दी गई, तो इसके बाद वो तीसरी मर्तबा हैकल सुलेमानी यानी टेम्पल ऑफ सलमोन को बनाने में कामयाब हो जाएंगे। हैकल सुलेमानी की तामीर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के दौरे हुकूमत में शुरू हुई, मगर अपनी जिंदगी के दौरान आप इसे मुकम्मल ना कर सके। लिहाजा आपके बेटे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इसे मुकम्मल किया। इसी वजह से इसे टेम्पल ऑफ सलमोन भी कहते हैं, जो यरूशलेम में यहूदियों की सबसे मुकद्दस इबादतगाह हुआ करती थी। लेकिन बनी इसराइल कौम की बदअमालियों के बायस इन पर अल्लाह का अजाब नाजिल हुआ और टाइटस नामी रूमी बादशाह ने यरूशलेम पर हमला करके इसे तहस नहस कर दिया। इसी दौरान हैकल सुलेमानी को भी मलबे के ढेर में बदल दिया। लेकिन सवाल यह है कि यहूदी हैकल सुलेमानी को एक बार फिर से तामीर करने के लिए इतना बेचैन क्यों है? क्योंकि वो पहले ही बसे पड़ता रहकर दुनिया के निजाम की डोरें अपनी मर्जी से हिला रहे हैं, इसराइली रियासत के भी मालिक बन चुके हैं। लिहाजा हैकल सुलेमानी को तामीर करने का मकसद आखिर है क्या? दरअसल यहूदियों का ये मानना है कि अगर एक बार फिर से यानी तीसरी मर्तबा उन्होंने हैकल सुलेमानी की तामीर कर ली तो पूरी दुनिया पर इनकी हुकूमत कायम हो जाएगी, जिसके बाद इनका मसीह दज्जाल दुनिया में जाहिर होगा जो इनकी हुकूमत को पूरी दुनिया पर नाफिज कर देगा। और इसी के बाद क़यामत का आगाज होगा। जिसने खुदा के वजूद पर यकीन रखा होगा इसका नाम बुक ऑफ लाइफ यानी जिंदगी की किताब में लिख दिया जाएगा, मगर जिसने इनकार किया होगा इसे आग की नदी में डाल दिया जाएगा। जबकि ईसाइयों के अकीदा के मुताबिक वो मसीहा ईसा अलैहिस्सलाम होंगे जो हैकल सुलेमानी की तामीर के बाद दुनिया में जाहिर होंगे और दज्जाल का मुकाबला करके इसे कत्ल करेंगे। लेकिन इससे पहले इसराइल के पास ही जंगे हरमजदून का मार्का होगा जो हक और बातिल की आखिरी जंग होगी, क्योंकि इसमें हक और कुफ्र खुलकर आमने सामने आ जाएंगे। करोड़ों लोग इस जंग में मारे जाएंगे। दोस्तों, वैसे तो ये सुर्ख रंग की बच्चियां दुनिया के बाकी ममालिक में भी पैदा होती हैं, मगर इनकी अलामात बिल्कुल वैसी नहीं है जैसा कि बाइबल में बताया गया। मसलन इस पूरी बच्चिया का रंग सिर्फ सुर्ख हो, इसके जिस्म पर कोई धब्बा ना हो, इसके बाल बिल्कुल सीधे हों यानी वो खेती बाड़ी के लिए इस्तेमाल ना हुई हो, इसके जिस्म पर 3 से ज्यादा काले बाल ना हो। लेकिन बायोलॉजिकल एक्सपेरिमेंट्स के बाद आखिरकार 2000 साल के बाद एक सेहतमंद बच्चियों को पैदा कर लिया गया जिसे 3 माह इंस्पेक्शन में रखा जाएगा ताकि वो किसी बीमारी से मर ना जाए, क्योंकि बायोलॉजिकल क्लोनिंग में इसका बहुत ज्यादा खतरा रहता है। लेकिन सबसे अहम सवाल कि क्या वाकई इस बच्चिया का पैदा होना कुर्बे क़यामत के करीब आने की एक निशानी है? आखिर क्या है इस तमाम वाक़े की हकीकत? अगर हम इस्लामी रिवायत की बात करें तो इसका जिक्र हमें क़यामत की निशानियों से मुतल्लिक कहीं नहीं मिलता, मगर हाँ फिर भी ये क़यामत की निशानी है। मगर कैसे? जब भी यहूदी हैकल सुलेमानी की दोबारा तामीर शुरू करेंगे तो इन्हें मस्जिद अक्सा को शहीद करना पड़ेगा जो मुसलमानों का किबला अव्वल था, क्योंकि यही वो जगह है जहां हैकल सुलेमानी मौजूद था। और मस्जिद अक्सा मुसलमानों के लिए इस कदर मुकद्दस है कि वो इसके लिए जान देने से भी गुरेज नहीं करेंगे। लिहाजा इस्लामी दुनिया में यहूदियों के खिलाफ एक ऐलान जंग बुलंद होगा और एक आखिरी जंग अजीम होगी। इसी को जंगे हरमजदून कहते हैं। ये शदीद फितने का आलम होगा, क्योंकि यहूदियों का साथ देने के लिए अमेरिका, बरतानिया और तमाम मुसलमान मुखालिफ कुव्वतें इकट्ठी हो जाएंगी। इसी शदीद फितना और जंगी हालात के दौरान इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर होगा जो क़यामत की एक बहुत बड़ी निशानी है। इसके बाद हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम दुनिया में जाहिर होंगे जो इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के साथ मिलकर दज्जाल और इसकी यहूदी फौज के खिलाफ जंग में हिस्सा लेंगे। वो दज्जाल को अपने हाथों से कत्ल करेंगे, जिसका जिक्र अहादीस मुबारका में मौजूद है। और यूं यहूदियों को एक बार फिर से हैकल सुलेमानी को तामीर करने का ख्वाब कभी पूरा हो ही नहीं पाएगा। इन्हीं दिनों में फलस्तीन से एक हैरत अंगेज खबर सामने आई है
کہ وہاں جان بوجھ کر آرٹیفیشل زلزلے پیدا کیے جا رہے ہیں تاکہ بنا کوئی جنگ لڑے اور خون خرابہ کیے بغیر مسجد اقصی کو گرا دیا جائے تاکہ اسے قدرتی آفت کا نام دے دیں۔ یہ زلزلے کے جھٹکے ایک ماہ کے دوران یروشلم کے آس پاس کئی مرتبہ محسوس کیے گئے جو اس سے پہلے تاریخ میں بھی کبھی محسوس نہیں کیے گئے، جو یہ ظاہر کرتا ہے کہ یہودی اپنی مکار چالوں کی بدولت ہر صورت مسجد اقصی کو شہید کرنا چاہتے ہیں تاکہ جلد سے جلد اس پر ہیکل کی تعمیر شروع کر سکیں۔ اگر ہم اسلامی نقطہ نظر سے دیکھیں تو اس بچیا کا ذکر ہمیں قرآن پاک کی سورہ بقرہ میں حضرت موسیٰ علیہ السلام اور بنی اسرائیل کے واقعات کے ساتھ ملتا ہے، جس پر اس سورت کا نام رکھا گیا ہے کیونکہ بقرہ عربی میں گائے کو کہتے ہیں۔ بنی اسرائیل کا ایک مالدار آدمی جس کا نام ابیل تھا، اس کو اس کے چچا کے لڑکوں نے قتل کر دیا اور لاش کو ایک ویرانے میں پھینک کر وہاں سے فرار ہو گئے۔ صبح اٹھ کر لوگوں نے ان کی تلاش شروع کی مگر کچھ پتہ نہ چلا، لہٰذا وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس آئے اور قاتل کے بارے میں پوچھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ تمہیں حکم دیتا ہے کہ ایک گائے کو ذبح کرو جس کا رنگ پیلا ہو، اس پر کوئی داغ دھبا نہ ہو اور نہ ہی اس سے کبھی کھیتی باڑی کا کام لیا گیا ہو۔ اسے خرید کر قربان کرو، اس کی زبان یا دم کی ہڈی سے اس لاش کو مارو تو وہ لاش خود زندہ ہو کر اپنے قاتل کا نام بتائے گی۔ لہٰذا آپ کے حکم پر ایسا ہی کیا گیا اور لاش نے اٹھ کر اپنے قاتل کا نام بتا دیا۔ قرآن پاک کی اکثر تفسیر میں اس گائے کا رنگ پیلا لکھا گیا ہے، لیکن ہو سکتا ہے کہ یہ سرخی ہو کیونکہ باقی واقعہ بالکل ایک جیسا ہے۔ اور دوسری وجہ یہ ہے کہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے کوہ طور پر تشریف لے گئے تو آپ نے اپنے بھائی حضرت ہارون علیہ السلام کو بنی اسرائیل کی ہدایت کے لیے مامور کیا، مگر بنی اسرائیل کو شیطان نے سامری جادوگر کے روپ میں آ کر بہکانا شروع کر دیا اور ایک سونے کے بچڑے کی عبادت پر لگا دیا۔ یہ بچڑا بنی اسرائیل سے باتیں کیا کرتا تھا، ان کے تمام مسائل کے جواب دیتا۔ دراصل شیطان اس بچڑے کے اندر سے بنی اسرائیل سے باتیں کیا کرتا، جس سے وہ تمام لوگ کفر میں مبتلا ہو گئے اور اس سونے کے بچڑے کی عبادت شروع کر دی، جسے بعد میں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کوہ طور سے واپسی کے بعد توڑ کر ٹکڑے ٹکڑے کر دیا۔ یہی وجہ ہے کہ یہ سرخ رنگ کی بچیا بنی اسرائیل کے لیے اتنی اہم ہے، اور وہ ہیکل سلیمانی کی تعمیر کے بعد دنیا پر اپنی حکمرانی کا خواب پورا کرنے سے پہلے اسے قربان کرنا چاہتے ہیں، اور اپنے انہی ارادوں میں وہ چاہ کر بھی کامیاب نہیں ہو پائیں گے کیونکہ یہ میرے رب کا فیصلہ ہے، اور یہودیوں کو اپنی بدعمالیوں کے سبب دنیا اور آخرت دونوں میں رسوا ہونا ہے۔ مگر یقیناً ایک بار پھر سے ہیکل سلیمانی کی تعمیر کی کوشش میں ایک بڑی اور مارکہ کن جنگ کا آغاز ضرور ہوگا، جس کا وعدہ 1400 سال پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی امت سے فرما دیا تھا کہ ایک وقت میری امت پر ایسا آئے گا کہ کفر کی تمام طاقتیں جمع ہو کر مسلمانوں پر ایسے جھپٹ پڑیں گی جیسے گدھیں شکار پر ٹوٹتی ہیں، یعنی جنگ ہرمجدون، جس میں اللہ تعالیٰ حق کی فتح فرمائے گا، اور یقیناً اس کا وقت اب قریب آن پہنچا ہے۔ اور چونکہ عیسائی بھی اس بات پر یقین رکھتے ہیں کہ تیسری مرتبہ ہیکل سلیمانی کی تعمیر کے بعد ہی حضرت عیسیٰ علیہ السلام دنیا میں تشریف لائیں گے، لہٰذا وہ بھی ہیکل کی تعمیر کے لیے یہودیت کا ساتھ دیں گے اور اس کے اتحادی بن کر آئیں گے۔ اگر آپ اس جنگ کے بارے میں مزید وضاحت سے جاننا چاہتے ہیں تو اس پر ایک مکمل ویڈیو کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا۔ مجھے امید ہے کہ اس سرخ رنگ کی بچیا سے متعلق آپ کو تمام سوالوں کے جواب مل گئے ہوں گے اور آپ کی اس کے متعلق تمام کنفیوژن دور ہو گئی ہوگی۔ مجھے امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کے لیے کافی انفارمیٹیو ہوگی اور آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو آپ کو اچھا لگا ہو تو اس ویڈیو کو لائک کیجئے اور دوستوں کے ساتھ بھی اس انفارمیشن کو ضرور شیئر کیجئے۔ مزید اس طرح کی ویڈیوز کے لیے آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے۔ پاس موجود بیل کے آئیکن کو بھی ضرور کلک کیجئے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔ میرا نام ہے حسیب شفقت اور آپ دیکھ رہے ہیں ہنسی ٹی وی۔ میں ملوں گا آپ سے ایک نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔